अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एवरीवन। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले और किसी भी टॉपिक पे बात करने से पहले एक छोटी सी बात आप लोगों से बोलनी है कि मैं चाहती हूँ कि मेरे साथ साथ आप लोग भी सवाब में और ताक़यामत ये चीज़ जो दीन है हमारा, हम सब फैलाने में शरीक रहें, आप लोग भी शरीक रहें। तो उसके लिए मैं चाहती हूँ कि आप दीन की वीडियोस और मेरी जो ये वीडियोस आप देखते हैं ये ज़रूर शेयर करते रहें, ताकि आगे कोई अगर आपकी वजह से कोई दुआ याद कर लेता है तो जाहिर है मुझे भी सवाब मिलता रहे, आपको भी सवाब मिलता रहे और इसी तरह से हम एक दूसरे के लिए खैर का ज़रिया बन सके। सो यस, आज का टॉपिक बस कुछ इस तरह है। चाहते हैं कि हमें कुछ ऐसा मिल जाए, कुछ ऐसा हैक मिल जाए जिससे हमारी ज़िंदगी की हर मुश्किलें आसान हो जाए, परेशानियां दूर हो जाएं, रिस्क की बारिश होने लगे, हलाल रिस्क की, और बहुत रास्ते खुल जाएं। ये हम सब की ख्वाहिश होती है, हमारी जो नामुमकिन दुआएं हैं वो कबूल हो जाएं, ये सब हम मांगते हैं, राइट। उसके लिए कुछ चीज़ें हैं जो हमें अपनी लाइफ में अगर हम ऐड कर लेते हैं, ये बहुत छोटी छोटी सी, तो इंशाल्लाह अल्लाह से पूरी उम्मीद है, यकीन है कि अल्लाह हमारी ज़िंदगी में मिरेकल्स ज़रूर करेगा। और हमें मिरेकल्स का भी पूरा यकीन रखना है, क्योंकि हम अगर ये सोचेंगे और उस पर काम करेंगे कि अल्लाह हमारे लिए मौज़े करेगा, मौज़े ज़रूर होंगे। अभी हालात दिख रहे हों या नहीं दिख रहे हो, कुछ चीज़ें होती हुई दिख रही हों या नहीं दिख रही हों, हमें अपने रब पर यकीन होना चाहिए कि वो सेकंड से भी कम में हालात को बदलने पर कादिर है। तो हमें किससे मांगना है, किससे यकीन रखना है, किससे बार बार फरियाद करनी है? अपने रब से। और जो अपने रब से उम्मीद रखते हैं, अपने रब से मांगते हैं, वो मायूस। मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ दुआ भी शेयर करूंगी, जो आप ज़रूर अपनी जो पूरे दिन आपका होता है, एक डेली अस्कार जो होता है, या चलते फिरते भी आपको जब भी याद आए तो ये दुआएं ज़रूर पढ़ते रहे। और साथ ही साथ सबसे ज़रूरी चीज़ देखें, कोई भी दुआ हम सही तरीके से भी कर रहे होते हैं, कुछ गलत नहीं कर रहे हैं, नमाज़ें भी पढ़ रहे हैं, बट अक्सर ऐसा होता है कि जाने अनजाने में हमसे कोई गुनाह हो जाता है, या कभी जानबूझ के भी। तो गुनाह जो होते हैं वो हमारी दुआएं कबूलियत में एक आड़ बन जाते हैं, स्पेशली रिज़्क की। अगर रिज़्क की कोई दुआ है तो ऐसा होता है कि अगर हम कोई भी गुनाह कर रहे हैं, गलती कर रहे हैं, तो उसमें फिर देरी होने लगती है हमारी दुआओं की कबूलियत में बेसिकली। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, कुछ भी पढ़ने, कुछ भी दुआ मांगने से पहले हमें इस्तिग़फ़ार की एक पाबंदी करनी है कि हम एक तस्बीह, चाहे हम कहीं भी हम ट्रैवल कर रहे हैं, हम काम कर रहे हैं, ये तो हम कहीं भी कर सकते हैं, इसके लिए हमें कोई जानमाज़ बिछाने की ज़रूरत नहीं, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप 100 मरतबा दिन में कभी भी, या अगर आपको टाइम पर्टिकुलर बना के करना चाहते हैं आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन दिन में 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार ज़रूर करें। ये एक ऐसा लाइफ हैक है कि आपको पता भी नहीं लगेगा कि आपके रिज़्क के दरवाज़े कैसे खुलेंगे, कैसे अल्लाह आपके लिए मौज़े करेगा, कैसे आफत बलाएं और जो मुसीबतें अचानक ही होती हैं वो टल जाती हैं जब हम इस्तिग़फ़ार करते रहते हैं। हमारे गुनाह माफ़ होते रहते हैं। सबसे बड़ी बात तो हमें देखिए, मौत का नहीं पता हमें कब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ जाना है, लेकिन हम अगर इस्तिग़फ़ार की हालत में होंगे, गुनाह की माफ़ी मांगते रहेंगे, तो जब भी हमारा वक्त आए हम पाक साफ़ होंगे। और हम यही तो चाहते हैं, यही हम सब की ख्वाहिश है। एंड देन सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ कि हमने इस्तिग़फ़ार कर लिया, अपने गुनाहों की माफ़ी मांग ली। एक और चीज़ की हमें पाबंदी करनी है, ये भी चलते फिरते हो सकता है, इसके लिए अभी हमें कोई पर्टिकुलर वक्त की, पर्टिकुलर जगह की ज़रूरत नहीं है, वो है दुरूद शरीफ। दुरूद शरीफ भी ज़रूरी नहीं कि आप बहुत लंबी वाली कोई भी पढ़े, जो भी आपको आती हो, या सिर्फ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अगर आप पढ़ते हैं और पढ़ते रहते हैं तो यकीन करें अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमतें, बरकतें, नेमतें ऐसे ऐसे रास्तों से आएंगी कि आप हैरान हो जाएंगे। आप अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और ज़्यादा करीब हो जाएंगे। और सबसे अच्छी बात कि अगर आप चाहते हैं कि हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शफ़ाअत और उनका कुर्ब क़यामत के दिन नसीब हो, जो कि बेशक हम सभी चाहते हैं, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ें। जब हम अल्लाह के हुक्म पे ज़िंदगी गुजारते हैं, नबी के तरीक़ों पे ज़िंदगी गुजारते हैं और कोशिश करते हैं कि सुन्नतों को लाएं, दुरूद शरीफ को लाएं, तो हमें ऐसा होता है और यकीन है कि ऐसा ज़रूर होगा कि हमें ख्वाब में भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र आए, हमें क़यामत के दिन शफ़ाअत उनकी नसीब हो और वो हमारा हाथ पकड़ के जन्नतुल फ़िरदौस में लेकर जाएं, उनके बराबर में हमारा घर हो जन्नतुल फ़िरदौस में, आला से आला दर्जात में हम साथ में हों। तो इस तरह से दुआएं भी करें और दुरूद शरीफ की पाबंदी इस्तिग़फ़ार के साथ ज़रूर करें।
اور جو تیسری چیز ہے وہ میرے دل کے بہت بہت زیادہ قریب ہے، جس سے میں نے اپنی خود کی زندگی، ہوتا ہے نا کہ جب آپ نے کوئی چیز خود بھی کر کے دیکھ لی ہو تو اس کا ایک کانفیڈنس بڑھ جاتا ہے کہ یہ تو کوئی کر لے، یہ اگر کسی کی کوئی پریشانی ہے، دعائیں ہیں، اگر وہ چاہتا ہے اس کی زندگی میں معجزے ہوں، ناممکن جو اس نے سوچا بھی نہ ہو کہ میرے ساتھ یہ بھی ہو سکتا ہے تو وہ ہو، تو اس کے لیے تہجد ہے ایک میریکلز کی نماز۔ صرف 2 نفل کے لیے آپ کو وقت نکالنا ہے اور اللہ سے باتیں کرنی ہے، اللہ کو اپنے دل کا حال سنانا ہے۔ مطلب ہم یہی تو چاہتے ہیں کہ ہمیں کوئی سننے والا ہو، اور وہ رب السمیع ہے، السلام ہے سکون دینے والا، الوہاب ہے بہت عطا کرنے والا، الودود ہے بہت محبت کرنے والا، المعز ہے بہت عزتوں سے نوازنے والا۔ تو پھر ہم کیوں کہیں بھی یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں سنیں، جب ہر رات آخری پہر میں وہ کہتا ہے کہ کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا جو میں اسے عطا کر دوں، کوئی ہے توبہ کرنے والا جو میں اس کی توبہ کو قبول کر لوں۔ جب یہ رب خود کہہ رہا ہے تو کیا وہ آپ کو خالی ہاتھ لوٹائے گا؟ اس کو تو حیا آتی ہے کہ اس کا بندہ خالی ہاتھ لوٹے۔ تو جب بھی اللہ سے مانگا ہے تو کوئی بھی مایوس نہیں ہو سکتا۔ اس بات کا پورے کانفیڈنس کے ساتھ اللہ سے خوب دعائیں کریں اور تہجد کی پابندی کر لیں۔ اگر آپ ریگولر نہیں بھی کر پا رہے ہیں تو once in a week اور twice a week بٹ کوشش کریں کہ کریں۔ تو اپنی لینگویج میں دعائیں کریں، جیسے کہ آپ اپنے کسی دوست کو اپنے دل کا حال سنا رہے ہوں، کیونکہ دیکھیں یہ وہ جگہ ہے، یہ وہ ذات ہے، یہ وہ وقت ہے جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کبھی بھی اپنے بندوں کو کسی بھی چیز کے لیے دیکھیں جج نہیں کرتا ہے، تانے نہیں دیتا ہے اور ساتھ نہیں چھوڑتا ہے۔ تو تہجد تو ایک اور ایسی نماز ہے تہجد کے انویٹیشن سے ہوتی ہے، کیونکہ یہ جب آپ پڑھتے ہیں نا تو اللہ نے ہی آپ کو چنا ہے کہ وہ آپ کو اپنے اور قریب کرے، آپ اس سے باتیں کریں، آپ کو اور درجات بلند ہو۔ اکثر ہماری جو زندگی میں تکلیفیں آتی ہیں تب ہم تہجد پڑھتے ہیں، تو وہ تکلیف ایک نعمت ہے جو آپ کو آپ کے رب کے قریب کر دے، اس خوشی سے کئی زیادہ بہتر ہے جو آپ کو آپ کے رب سے دور کر دے۔ تو تہجد کی ضرور پابندی کریں۔ میں یہ بار بار بولتی ہوں بیکاز لائف میں اللہ سے باتیں کرنے سے سب ٹھیک ہو جاتا ہے، اللہ سب سنبھال لیتا ہے، بس ہمیں اللہ پہ چھوڑنا ہوتا ہے۔ ہم کیا غلطی کرتے ہیں، ہم سوچتے ہیں ہم سب کچھ خود کر سکتے ہیں، ہم کریں گے تو ہوگا، لوگ کریں گے تو ہوگا، یہ ہمارا یہ کام کرے گا تو ہوگا، اسی سے ہو سکتا ہے، یہ نہیں، کسی سے کچھ نہیں ہو سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، اور اللہ چاہے گا تو وہ آپ کو ایسے پہاڑ سے راستہ بنانے پہ قادر ہے۔ تو جب سب ہوتا ہی اللہ سے ہے تو کیوں لوگوں سے ہمیں کچھ بھی امید لگانی؟ کیوں سب سے پہلے ہمیں وہاں نہیں جانا جہاں سے ہر ایک چیز لوگوں کے آپ کے کام کے لیے اللہ لگا دیتا ہے، ہر ایک انسان سب کو اللہ آپ کے کام کے لیے لگا دیتا ہے۔ تو بس ہمیں کیا کرنا ہے، اللہ سے باتیں کرنی۔ اور اسی کے ساتھ ایک چھوٹی سی دعا بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں میں، جو یونس علیہ السلام کی ہے، جو بہت بہت پاورفل دعا ہے۔ اگر آپ کسی بھی مشکل پریشانی تکلیف سے گزر رہے ہیں، بہت ناممکن سچویشن میں پھنس گئے ہیں، نکلنا مشکل لگ رہا ہے، تو آپ یہ دعا پڑھیں اور یہ یاد رکھیں کہ حالات کیسے بھی ہوں، بدلنے پہ قادر آپ کا رب ہے اور نوازنے پہ بھی قادر آپ کا رب ہے۔ تو یہ دعا یونس علیہ السلام نے تب پڑھی تھی جب وہ مچھلی کے پیٹ میں پھنس گئے تھے۔ کتنی ہوپلیس سچویشن ہے نا، خود کو امیجن کر کے دیکھیں، کیا اس کے بعد کوئی امید، کوئی آس، کچھ بھی بچتا ہے؟ لیکن پھر بھی انہوں نے جا کر اللہ سے کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ہم ہی ہیں جو اپنی ذات پر خود ظلم کرنے والے ہیں، وہ بہت مہربان ہے، وہ جو رب ہے۔ تو اللہ نے کیا کیا، ان کی دعا قبول کی، ان کو مچھلی کے پیٹ کے اندھیرے سے، سمندر کے اندھیرے سے نکالا۔ تو یہ دعا پڑھ کر آپ مانگیں اللہ سے اور یقین رکھیں کہ وہ جو رب ہے نا وہ اسبابوں کا بھی محتاج نہیں ہے، وہ کن کہے گا تو سب ہو جائے گا۔ تو مایوس نہ ہوں، گیو اپ نہ کریں، کوشش کرتے رہیں، اللہ سے مانگتے رہیں اور اللہ سے یاری لگائیں، اللہ سے دوستی کریں، اللہ سے اس کا قرب مانگیں، تہجد میں مانگیں، روئیں، بس اللہ کے سامنے روئیں اور کسی انسان کے سامنے نہ روئیں۔ تو دیکھیں وہ آپ کو کیسی عزتیں، کیسی کامیابیاں، کیسی بلندیاں نصیب کرتا ہے انشاءاللہ۔ سو یس دیٹس اٹ فار دا ویڈیو۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ آپ سے ریکویسٹ رہے گی کہ ویڈیوز کو ضرور شیئر کرتے رہیں تاکہ سب تک پہنچے، اور کوئی بھی ہمارے فرینڈز اینڈ فیملی میں، ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا ہے، کبھی کبھی لوگ ڈپریسڈ ہوتے ہیں، انہیں کسی ایک ایک چھوٹی سی موٹیویشن کی ضرورت ہوتی ہے ٹو گیٹ بیک ان لائف، اور کھڑا ہونے کے لیے، دوبارہ کوشش کرنے کے لیے۔ تو ہو سکتا ہے آپ کی کوئی ایک شیئر، آپ کا کچھ ایک ایفرٹ کرنا کسی کے لیے مدد کا ذریعہ بن جائے، اور سب سے بڑی بات آپ کے لیے ثواب بنے اگر کوئی ایک دعا یاد کر لیتا ہے تو۔
سو یس اللہ ہم سب کو ایک دوسرے کے لیے خیر کا ذریعہ بنائے، اور تا قیامت ہم سب دین کی دعوت دیں اور دین کو پھیلانے میں ذریعہ بنے اور دین کا کام کرتے کرتے اس دنیا سے جائیں۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔